वही प्रोजेक्ट है जिसके ऊपर हम रोज़ बोलते हैं। तो दो खुशखबरियाँ आप लोगों के लिए। सबसे पहली खुशखबरी तो ईस्टर्न इंटरचेंज की जो अमाउंट है वो कल या परसों तक जो है वो इंशाल्लाह ताला आ जाएगी। और जो किसानों को अमाउंट से मुराद वो पैसे जो किसानों को रिलीज़ होने हैं, वो पैसे जो हैं वो आ चुके हैं। 2-3 दिन बाद जो हैं वो किसानों को मिलना शुरू हो जाएंगे, नंबर 1। नंबर 2, वही मोस्ट अवेटेड जो प्रोजेक्ट है सेल्फ 4, उसके ऊपर बड़ी खुशखबरी की बात है कि उसकी आज हैवी जो मशीनरी है, हैवी इक्विपमेंट है, वो आ चुका है। यार ये बात जो करनी है ना वो आसान होती है, बड़ी दफ़ा मैं बता चुका हूँ। और आज जब मुझे एक दोस्त ने कॉल की कि उन्होंने कहा इमरान भाई ये वही जगह है ना बैरिया टाउन से नीचे सामने, तो जो आप रोज़ खप डालते हैं, हर दूसरे दिन आपकी वीडियो आई होती है कि ये SL4 आ रहा है, SL4 आ रहा है, तो वहाँ पर जो हैवी इक्विपमेंट है, हैवी मशीनरी जो है वो उतारी जा रही है। तो मैं आपको बताता चलूँ, मैंने कहा हाँ यार यही प्रोजेक्ट है, क्योंकि वो इससे पहले वहाँ पे कुछ 1-2 पुलियाँ थी जिनके ऊपर काम हो रहा था, वो बनाई जा रही थी, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा ये आगे मशीनरी ने वहाँ से ही क्रॉस करना है, मे भी वो काम जो है वो कंप्लीट हो गया और हैवी इक्विपमेंट है वो उतारा जा रहा है। और आने वाले डेज़ में जो रोड की बिल्डिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। यार ये चीज़ें बातें करनी आसान है, इनके ऊपर बात करनी। देखें, जो इलाका किसी चीज़ से महरूम होता है, ख़ास तौर पे जो आर पार के इलाके होते हैं, उनको पता है कि ब्रिज की क्या अहमियत होती है। जिन लोगों को इन हार्डशिप्स का नहीं पता, जिन लोगों इनसे नहीं गुजरे, उनको इसका नहीं पता। तो ये एक बहुत बड़ी एक हमारे इलाके के लिए डेवलपमेंट है। मैं इस डेवलपमेंट में देखें, हमने इसके ऊपर भरपूर आवाज़ उठाई और मुझे पता है कि ज़िमनी इलेक्शन में जब यहाँ पे ज़िमनी इलेक्शन हुआ था तो राना तनवीर साहब ने एक मीटिंग बुलाई थी। आपको पता है कि इफ्तिखार है, हाजी इफ्तिखार है में भंगू साहब का और साहबजादा मियाँ अबू बकर साहब का जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ था, उसके ऊपर जो है वो बड़ा टफ मुकाबला हुआ। तो उससे पहले राना तनवीर साहब को इतना ज़्यादा जो है वो जो था अपोजिशन नहीं थी। तो राना तनवीर साहब ने उस इलेक्शन के बाद एक मीटिंग बुलाई थी, मुझे याद है उसमें इस शहर के चंद एक लोग थे, सरकर्दा लोग थे। तो उन्होंने ये कहा था कि यार ये जो है ये क्या हुआ है, इस इलेक्शन में इतना ज़्यादा जो है वो क्लोज जाके इतना हमें खपना पड़ा है, तो इसकी क्या वजह है। तो कुछ लोगों ने कहा था कि राणा साहब हम जो है शरकपुर हमारे हाथ से निकलता जा रहा है और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये जो इस इलेक्शन में एक कैंपेन हमारे खिलाफ चलाई गई थी, जो एक उनके मुल्लवाल वाली पुल और यूनिवर्सिटी की, उन दिनों आपको पता है कि नया वो जो मरीद के में जो स्किल यूनिवर्सिटी की एक ब्रांच थी वो राना तनवीर साहब ने वहाँ पे दी हुई थी। और हमने उस चीज़ को पिक किया कि हमारे इलाके में राना तनवीर साहब MNA आ रहे हैं, यहाँ पे क्यों नहीं दे रहे। हमारा राना तनवीर साहब से ना कोई कोई मुखालफत का नज़रिया था, ना कोई और नज़रिया था। हम सिर्फ उनसे अपने इलाके के हिस्से की तरक्की मांग रहे थे। जब हमने ये चीज़ों के ऊपर, ब्रिज के ऊपर आवाज़ उठाई, वहाँ पे जाकर जद्दोजहद स्टार्ट कर दी, बार बार राना तनवीर साहब को ये चीज़ें कन्वे हम करते रहे और उनकी मेहरबानी है। अगर वो बातें ना भी सुनते तो हमने उनका क्या कर लेना था। और इसके ऊपर जो है वो राना तनवीर साहब को जो है वो ख़ास तौर पे हम इसकी मुबारकबाद डेफिनेटली उनको हम देते हैं कि उस बंदे ने जो है एटलीस्ट उनके ऊपर जो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म था राना तनवीर साहब के ऊपर, ये क्रिटिसिज्म था कि उन्होंने कोई भी मेगा प्रोजेक्ट था वो हमारे इलाके को नहीं दिया। तो आज जो है उन्होंने मेगा प्रोजेक्ट जो है वो हमारे इलाके को जो उन्होंने अनाउंस किए थे, उनमें जो दो प्रोजेक्ट हैं वो हमारे शुरू होने जा रहे हैं। तो ईस्टर्न इंटरचेंज के जैसे मैंने आपको बताया, वो जो पैसे हैं उसके वो जो है वो 2-3 दिन में किसानों को मिलने शुरू हो जाएंगे। और दूसरा जो SL4 है उसके ऊपर जो हैवी इक्विपमेंट है वो आ चुका है, वो भी जो है आपको काम उसका भी अभी बड़ी तेज़ी के साथ होता हुआ दिखाई देगा। तो ये फिर ये चीज़ें हैं, नाशुक्री कभी भी नहीं करनी चाहिए। जो किसी का क्रेडिट हो एक वसी सोच के साथ, बड़े दिल के साथ उसको देना चाहिए। राना तनवीर साहब ने इन प्रोजेक्ट्स के लिए एफर्ट की है और इसका प्रोजेक्ट उनको, इसका क्रेडिट जो है वो हर हाल में उनको मिलना चाहिए और पूरे इलाके को उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए, चाहे वो उनके मुखालफीन है या उनके हमायती हैं। आप जब इलाके की तरक्की की बात आए, जब मजमूई तरक्की की बात आए, जब आपकी नस्लों की तरक्की की बात आए, तो आपको सियासी बुग़्ज़ का कभी भी शिकार नहीं होना चाहिए। तो मुझे पिछले दिनों कुछ दोस्तों ने कमेंट्स मुझे किए हुए थे, उन्होंने कहा हुआ था कि इमरान भाई आपके साथ तो ये हुआ है। तो मैंने कहा यार बात यह है कि हम सहाफ़ी हैं, हमारे साथ बाज़ औक़ात हमारी चीज़ों को इस तरह इंटरप्रेट करके आगे भेजा जाता है। बीच में से कोई मेरा वीलॉग आता है, उसमें कुछ कटिंग इनकी की जाती है, वो राना तनवीर साहब को भिजवाई जाती है। इस तरह की और कुछ चीज़ें हैं, मेरे स्क्रीनशॉट, जेली स्क्रीनशॉट लोगों ने बना के भेजे। यकीन करें, मैं आपको जो है क्या बात, मैंने आपको बताया आज तक जो पोस्टें मैं करता हूँ वो मैंने करके कभी डिलीट मुझे नहीं करनी पड़ी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो जर्नलिज्म का जो कैरियर है, किसी के बारे में मैंने वो खबर की है, खबर ब्रेक की है या कुछ चीज़ें की हैं,
تو میں نے آج تک کبھی نہ، میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ اپنی ہر طریقے سے اس کی تسلی کروں، کوئی بھی خبر بریک کرنی ہے، کوئی بھی چیز کروں، اس کے اوپر اپنا ورک کروں. اور دوسری جو بھی اپوزیشن ہے، میں نے کبھی ہیزیٹیٹ بھی نہیں کیا کہ دوسری پارٹی سے پوچھتے ہوئے کہ اس کے بارے میں کیا ہے. تو یہ چیزیں ایک جرنلزم، ایک بیسک چیزیں ہیں، تو کنیکشن ہمارے رہتے ہیں. لیکن کچھ لوگوں نے ایسا کیا، ہمارے شہر کے لوگوں نے کیا، انہوں نے جو ہے میرے جو وی لاگس تھے ان کو جو بیچ میں کاٹ کے وہ رانا تنویر صاحب کو بھیجتے رہے، رانا طاہر صاحب کو بھیجتے رہے، اور میری جو پوسٹیں ہیں ان کے اسکرین شاٹ بنا کے وہ میرے ان لوگوں کو بھیجتے رہے. وہ اگر وہ لوگ بھی جو ہیں وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، اب ان کا کیا کہنا. مطلب بھی تب ہی آتا ہے جب آپ کے کچھ لوگ آپ کے مخالف ہوں، اور مخالف بھی اس لیول کا کہ وہ آپ سے جائلس ہوتے ہوں، وہ آپ کے ورک سے جائلس ہوتے ہوں. تو اگر کسی نے جو کام ہی کرنا تھا تو وہ رانا تنویر صاحب کے لیے کام کرتا، کسی نے کام ہی کرنا تھا وہ رانا تنویر صاحب کے جو پروجیکٹس تھے ان کے بارے میں اچھائیاں بیان لوگوں کو کرتا. وہ ان سے کبھی ہوئی نہیں. تو انہوں نے کیا کیا میرے اوپر، میری چیزیں، میں تو ایک جرنلزم ہوں، جب سے میں نے قلم کا حلف اٹھایا ہے تو میں ہر طرح سے کوشش کی ہے اس حلف کو پاسداری کرنے کے لیے. لیکن لوگوں نے شرارتیں کی، یہ سب کچھ کیا، تو انہوں نے سمجھا کہ پتہ نہیں عمران کے ساتھ کیا ہو جائے گا. دیکھیں میری بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ پہ توکل جو جس بندے کا ہونا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں بھی پیدا کرتا ہے، اور اس کا ہر جگہ بھی اس کے ساتھ وہ ذات پاک کھڑی رہتی ہے. جب آپ کسی کا برا نہیں چاہتے تو وہ ذات پاک کبھی آپ کا برا ہونے بھی نہیں دیتی. وقتی طور پہ چیزیں اوپر نیچے ہو جاتی ہیں. بہرحال میرا یہ بتانا ضروری تھا آپ کو. یہ آپ جن دوستوں نے مجھے کمنٹس میرے ساتھ کیے ہوئے تھے، مجھے واٹس ایپ کیا ہوا تھا کہ آپ کے ساتھ یہ واقعات ہوئے ہیں، وہ واقعات ایک لمبی لسٹ ہے، وہ میں ابھی شیئر نہیں کرنا چاہتا. وہ میں کروں گا، اور اس کا بھی جو ہے وہ ٹائم آ چکا ہے، وہ میں ضرور کروں گا. ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے وہ میں شیئر کروں گا کہ جن لوگوں نے یہ میرے بارے میں کرنے کی کوشش کی، تو اور ان کو جو ہے وہ خاک ہی چاٹنا پڑی ہے. جب آپ محنت نہیں کرتے اور دوسرا جو محنت کر رہا ہے اس کی محنت کو ضائع کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ کی کیا اوقات ہوتی ہے؟ یقین کریں جو ہے جالس ہونے والے لوگوں کی ہمیشہ کبھی کوئی اوقات نہیں رہی. آپ کو ہمیشہ اپنے پروفیشن کے ساتھ جو ہے پہلے انصاف کرنا چاہیے. باقی سیاستدان ہے، باقی انتظامیہ، یہ لوگ آئیں گے، یہ چلے جائیں گے. آپ نے اپنی ذمہ داریوں کا حساب دینا ہے. تو بہرحال میرا یہ جہاں بتانے کا یہ مطلب تھا کہ جو سیاستدان ہمارے علاقے کے لیے ڈیولپمنٹ لے کے آئے گا، ہمارے لیے بہتر کام کرے گا، ہم اس کی تعریف کریں گے اور ہر صورت میں کریں گے. اب رانا تنویر صاحب کو جب ہم نے اس پروجیکٹ کے بارے میں بتانا شروع کیا، ان کے ساتھ بہت زیادہ کرٹیسزم کیا. ہم اس چیز کو مانتے ہیں کہ وہ ہمارے علاقے کو ترقی نہیں ہم سمجھتے تھے. ہماری یہ سوچ تھی، بینگ ان کی ہم ووٹر تھے، ہم ان کی جو ہے آپ کہہ لیں کہ جو ان کے حلقے میں تھے، ہمارا ان سے احتجاج کرنا، ہمارا ان سے بات چیت کرنا یہ بنتا تھا. ہم نے کی اور انہوں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا. میں نے آج تک رانا تنویر صاحب کو جتنے پبلک کے کام بتائے ہیں، بلیو می میں نے ان کو جتنے بھی کام پبلک کے فارورڈ کیے ہیں، اس بندے نے ود ان منٹس ان کے اوپر رسپانس کیا ہے. اب آگے وہ مطلب کہ میں ان چیزوں کو میں نے کو اپنے لیے تو ان کو آج تک وہ کام نہیں بولا، لیکن جو پبلک سے ریلیٹڈ جتنے بھی پروجیکٹ بڑے تھے یا چھوٹے تھے، رانا طاہر صاحب کو بھیجے ہیں یا رانا تنویر صاحب کو بھیجے ہیں، انہوں نے ود ان منٹس ان کے اوپر رسپانس کیا ہے. تو وہ انہوں نے، اور آگے بھی ہم ان کو بھیجتے رہیں گے. ہمارے اس علاقے سے وہ ابھی ہمیں وہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو اس میں جو ہے وہ کوئی نہ تو شرمانے والی بات ہے. میں تو ابھی بھی جب میرا دل کرتا ہے بات چیزوں کے متعلق جو کلیئر نہیں ہوتی، میرا ان سے رابطہ ہو جاتا ہے. تو یہ جرنلسٹ کی، صحافی کی اور سیاستدانوں کی ہمیشہ یہ اس طرح کے معاملات اوپر نیچے چلتے رہتے ہیں. تو بہرحال میں آج خصوصی طور پہ جب یہ چیزیں اوکے ہو چکی ہیں رانا تنویر صاحب کا اور تمام ان لوگوں کا جنہوں نے اس پروجیکٹ کے لانے میں جو ہے اپنا جو ہے کنٹریبیوشن جو ہے وہ پلے کیا ہے، میں ان کو میرا ایک سلام ہے، عظیم سلام ہے، پورے شرکپور کے لوگوں کی طرف سے سلام ہے، اور ان لوگوں اور ان بچے اور بچیوں کے لیے سلام ہے کہ جو آگے جن کے لیے ترقی کے مواقع کھلیں گے، جو ایجوکیشن کے مواقع کھلیں گے، اور ان تمام جو بزنس مینوں کی طرف سے بھی سلام ہے جن کا کاروبار اس روڈ کے اوپر بڑھنے جا رہا ہے. تو یہ ایک بڑی خوشخبری ہے، بہت بڑی بات ہے. تو ان کے رانا تنویر صاحب کا اسپیشل تھینکس. جو لوگ بھی، میں سمجھتا ہوں کہ شرکپور کے تمام لوگوں کو ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. تو یہ دو بڑی خوشخبریاں تھیں. SL4 کے حوالے سے ہیوی جو مشینری ہے وہ ان لوڈ وہاں پہ ہو چکی ہے، اور اس کے علاوہ جو ایسٹرن انٹرچینج ہے اس کے 2-3 روز میں کسانوں کو پیسے ملنے شروع ہو جائیں گے، اور اس کے بعد وہ پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیشن کی طرف جانا شروع ہو جائے گا. تو میرا لاسٹ پہ پھر جو ہے وہ خاص طور پہ ان پروجیکٹ کو لانے والے تمام جو افراد ہیں، وہ سیاسی ہیں، وہ کسی بھی ان کا تنظیم سے تعلق ہے، میرا ان سب کو سلام. اللہ حافظ.